अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, भाइयों और बहनों, जैसा कि आप जानते हैं कि रब्बिउल अव्वल का मुबारक महीना जारी और सारी है और इस महीने की फजीलत के बारे में भी आप बखूबी जानते हैं। दोस्तों, इस साल 12 रब्बिउल अव्वल जुम्मे के दिन होगा एक तो, और 12 रब्बिउल अव्वल और जुम्मे का मुबारक दिन। इस दिन आप जो भी अमल करेंगे, जो भी वजीफा पढ़ेंगे, अल्लाह ताला आपके इस अमल की ताकत कई हजार गुना बढ़ा देगा और आप जिस भी जायज मकसद के लिए ये अमल, ये वजीफा पढ़ेंगे, अल्लाह ताला इसमें और आपके यकीन कामयाबी अता फरमाएगा। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज मैं आपके साथ 12 रब्बिउल अव्वल जुम्मतुल मुबारक के दिन का एक बड़ा ही आसान सा और ताकतवर अमल शेयर करूंगा। अमल तो आप लोग कोई भी यकीन के साथ पढ़ें, चाहे अल्लाह के नामों का अमल पढ़ें या फिर कुरानी आयात का अमल करें, कुरानी सूरतों का अमल करें, इसमें आपका यकीन पुख्ता हो तभी आपको इस अमल के पढ़ने का फायदा होगा। और अगर आप बेयकीनी के साथ कोई भी अमल करते हैं, कोई भी वजीफा पढ़ते हैं, तो फिर इसके पढ़ने का आपको कोई फायदा नहीं होने वाला। इसलिए गुजारिश ये है कि जो अभी अमल आपको बताया जाएगा उसमें आपके यकीन कामिल होना बहुत जरूरी है। तो दोस्तों, ये अमल कुरान पाक की एक छोटी सी सूरत मुबारका और अल्लाह रब्बुल इज्जत के 2 नामों का अमल है। अगर आप 12 रब्बिउल अव्वल के दिन ये अमल पढ़ लेते हैं तो सारा साल अल्लाह ताला आपको अपने गैब के खजानों से नवाजेगा। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, इस अमल को पढ़ने के चंद एक फवाइद आपके साथ शेयर करता चलूं। इसका सबसे पहला और सबसे बड़ा फायदा आपको ये होगा कि अगर आप मकरूज हैं, कर्ज के दलदल में डूब चुके हैं, कर्ज से निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, तो आप इस अमल को, इस वजीफे को पढ़कर अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ मांगे। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके लिए कोई ना कोई वसीला पैदा कर देगा। इसके अलावा इस अमल के पढ़ने से आपको जो दूसरा फायदा होगा वो ये है कि अगर आपका कारोबार है और आप चाहते हैं कि कारोबार में मजीद तरक्की हो, तो आप इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ मांगे। यकीन जाने कि आपके कारोबार में कई गुना ज्यादा खैर व बरकत आ जाएगी। आपका कारोबार कहीं गुना ज्यादा वसी हो जाएगा। घर में रिस्क की तंगदस्ती है तो इस तंगदस्ती को दूर करने के लिए इस अमल को पढ़कर अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ मांगो। इंशाअल्लाह ताला आपके घर से रिस्क की तंगदस्ती को दूर कर दिया जाएगा और सारा साल आपके घर में कभी रिस्क की तंगी नहीं होगी। इसके अलावा अगर आप हाजत रवा हैं, आपकी कोई हाजत है, कोई मकसद है जो पूरा नहीं हो रहा, तो आप इस अमल को, इस वजीफे को पढ़कर अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ मांगे। इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपको आपके इस मकसद में कामयाबी मिलेगी। अब अमल आपने कैसे करना है, अमल करने का तरीकेकार अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। दोस्तों, 12 रब्बिउल अव्वल और जुम्मे का मुबारक दिन, ये पूरा दिन आपके पास है। पूरे दिन में जब आपका जी चाहे आप ये छोटा सा और आसान सा अमल पढ़ सकते हैं। आपने करना ये है कि सबसे पहले प्यारे आका सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद और सलाम का नजराना पेश करना है। आप दुरूद पाक अपनी मर्जी से पढ़ सकते हैं। 1 मरतबा पढ़ें, 3 मरतबा पढ़ें, 5 मरतबा पढ़ें, इससे जायद मरतबा पढ़ें, ये आपकी अपनी मर्जी है। लेकिन कोशिश करें कि 12 रब्बिउल अव्वल और जुम्मे का मुबारक दिन है, इस दिन ज्यादा से ज्यादा दुरूद पाक पढ़ा जाए। और वैसे भी जुम्मे के दिन दुरूद पाक पढ़ने की बड़ी फजीलत बयान की गई है। तो जब आप दुरूद पाक पढ़ लें, दुरूद पाक पढ़ने के बाद
آپ نے صرف 7 مرتبہ قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی سورت مبارکہ سورۃ الکوثر کو، اس سورہ مبارکہ کو آپ نے صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے شروع میں ہی آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ بنا بسم اللہ کے سورہ کوثر کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ اب جب آپ 7 مرتبہ سورۃ الکوثر کی تلاوت کر لیں تو اس کے بعد اللہ رب العزت کے 3 بڑے ہی پیارے اور مبارک نام یا وہاب، یا رزاق، یا غنی، یہ 3 بڑے زبردست اور باکمال نام ہیں۔ وہاب کا مطلب عطا کرنے والا، رزاق کا مطلب رزق دینے والا، غنی کا مطلب غنی کر دینے والا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ اتنا مال عطا کرنے والے کہ آپ دوسروں میں بانٹنے والے بن جائیں۔ تو یہ 3 بڑے ہی مبارک نام ہیں۔ ان 3 ناموں کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، لیکن یاد رہے کہ تینوں ناموں کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے۔ یا وہاب، یا غنی، یا رزاق، یہ ایک ہو گیا۔ یا وہاب، یا غنی، یا رزاق، یہ 2 ہو گئے۔ اس طریقے کار سے آپ نے 100 مرتبہ اللہ رب العزت کے ان 3 ناموں کو پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ دونوں عمل کر لیں، 7 مرتبہ سورۃ الکوثر کی تلاوت کر لیں اور اس کے بعد 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے یہ 3 نام پڑھ لیں، وہ آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے اور رب کائنات کی بارگاہ میں اپنی ہاتھوں کو اٹھا لینا ہے اور پھر رو رو کر گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں مانگنی ہے۔ اپنے لیے دعائیں مانگے، اپنے بچوں کے لیے دعائیں مانگے، رزق کے لیے دعائیں مانگے، قرض سے نجات کے لیے دعائیں مانگے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے دعائیں مانگے، اولاد کی فرما برداری کے لیے دعائیں مانگے، جو بے اولاد ہیں وہ نیک اور صالح اولاد کے لیے دعائیں مانگے، جو پریشان ہیں پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے دعائیں مانگے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ موقع عطا کیا ہے۔ اور ویسے بھی جمعے کے دن اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی گھڑی رکھ دی ہے جس گھڑی میں اللہ تعالیٰ سے جو بھی مانگو آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ اللہ رب العزت اپنے بندے کی اس دعا کو ضرور سنتا ہے اور قبول کرتا ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں زیادہ سے زیادہ دعائیں مانگیں۔ انشاءاللہ آپ کی دعائیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ضرور قبول و منظور ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمت کو ضرور نچھاور کرے اور اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے ہماری تمام پریشانیوں کو ضرور ختم کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک 12 ربیع الاول جمعۃ المبارک کے دن یہ مبارک عمل، یہ مبارک وظیفہ مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میری تمام بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی یہ فائدہ ہو سکے۔ پیارے آقا کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔